बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, हमाद साफी से है। नाजरीन, आप लोगों ने कल तो एक वीडियो देखी होगी सोशल मीडिया पर हसनैन नाम एक बच्चे की, कि जिसमें उसने इमरान खान अंकल को एक पैगाम दिया और उनकी जो स्पीच उसने सुनी थी, देखी थी, उसके बारे में उसने उस पर बात की। तो आज मोहम्मद हसनैन को मैंने अपने प्रोग्राम में बुलाया और उनसे हम उसी वीडियो के उसी विक्टी स्पीच के मुतालिक बात करेंगे, उनसे सवाल पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम हसनैन। वालेकुम अस्सलाम, कैसे आप? ठीक हैं? हाँ जी, मैं ठीक हूँ। थैंक यू। मेरा जो पहला सवाल आपसे ये है, चूंकि इमरान खान जो है वो एक अच्छे लीडर है और वो जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करते हैं, सीरतुल नबी जो है उनसे जो है मतलब सीखते हैं, तो इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जी, वो जो है इमरान खान जो है वो जब छोटे थे तो कायदे आजम मोहम्मद अली जना उनके लीडर है। अच्छा, और वो उनको फॉलो करते थे। हाँ। अच्छा। और वो जो फॉलो करते हैं किन को? वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो फॉलो करते हैं और वो मानते हैं अल्लामा इकबाल को। अच्छा, मतलब वो कायदे आजम रहमतुल्लाह अलैह को भी फॉलो करते हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इकबाल को भी वो फॉलो करते हैं। अच्छा, मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है कि उन्होंने जो है खिलाफत के दौर की भी बात की, कि जब खिलाफत के दौर में उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा था कि जब एक कुत्ता भी प्यास से या भूख से मर जाए तो उसके लिए मैं जिम्मेदार हूँ, आंसरेबल हूँ मैं। तो कल ये बात इमरान खान अंकल ने भी अपनी स्पीच में कही है, तो इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे, आपकी क्या नज़र है? जी, उन्होंने ये बात कही, इससे मैं बहुत मुतासर हुआ। जब वो लीडर हुआ करते थे, जब वो हमारा वो जो लीडर थे वो उस जमाने में, तो उस वक्त में उन्होंने इस बात सारे जवानों को जगा दिया। मैं भी इससे बहुत मुतासर हुआ। उन्होंने ये कहा कि अगर मेरे वक्त में जो है अगर एक कुत्ता भी प्यासा भूख से मर जाए तो फिर मैं उसका जिम्मेदार हूँ, आई विल बी आंसरेबल। गुड। अच्छा, इमरान खान अंकल ने जो है कल अपनी स्पीच में कुछ पॉलिसीज के हवाले से भी बात की है और उसमें से एक पॉलिसी ये भी थी कि उन्होंने बोला था कि हम पॉलिसीज बनाएंगे मुल्क के गरीब आवाम के लिए और लाचार आवाम के लिए, कि जिसमें हम उनको चांसेस देंगे ताकि वो ऊपर की सतह पर आए, वो नॉलेज हासिल करें, उनमें अवेयरनेस आए। तो इस पॉलिसी के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? जी, मतलब वो जो गरीब लोग हैं जी, उनके लिए वो स्कूल सब कुछ बनाएंगे। अच्छा। उन्हें थोड़े से स्किल्स देंगे, उन्हें थोड़े से काम देंगे, जब उनके बच्चों को थोड़े स्कूल उनके लिए बनाएंगे, और वो जो बड़े लोग हैं वो जब घर जाएं तो वो अपने लिए लैपटॉप या कुछ खरीद के या तो बस फाइवर पे जाके या तो वो डॉलर्स कमाएंगे और या तो वो घर हाँ और या तो वो जो है घर बैठे बैठे ही वो जो है क्या कहते हैं या तो ट्यूशन करेंगे और या तो घर बैठे वो पैसे भी कमा सकते हैं और लोगों को मतलब अपनी खिदमत भी पेश कर सकते हैं। अच्छा, उन्होंने अपनी कल की स्पीच में ये बात भी की कि साफ पानी के हवाले से बात की, इंसानियत के हवाले से बात की और उन्होंने जो है पाकिस्तान की कच्ची सी तस्वीर पूरी दुनिया को दिखाने की बात की, तो इसमें इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे, आपकी क्या नजर मतलब है? उन्होंने पानी का ये बात का सिर्फ ये मतलब नहीं कि पानी की कमी है, उन्होंने ये कहा इस पानी वाले बात में कि ये जो गरीब लोग हैं इनके बच्चे नहीं समझते कि ये हमारी सेहत के लिए खराब है, तो वो अगर गंदा पानी पिए तो उनका हालात सब कुछ खराब हो सकता है, तो इसलिए हम जब वो लीडर बन जाए उसके पास सब कुछ आ जाए तो फिर वो साफ पानी हमारे लिए लेके आएगा। अच्छा हसनैन, एक मुल्क की पहचान जो है उस मुल्क के अमीर लोगों के जरिए से नहीं होती है, एक मुल्क की पहचान जो है उस मुल्क के गरीब आवाम के जो हुकूक है और गरीब आवाम अपनी जिंदगी कैसे बसर करी है इससे होते हैं, इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? वो जो इसका मतलब है कि एक मुल्क का जो है ताल्लुक इससे नहीं होता कि उनका अमीर तबका, उनका अमीर सब कुछ किस अमीरी कितनी है, उनका ये होता है कि उनकी गरीबी कितनी है, उनका खाना पीना कितना है, मतलब जो और, हाँ जो उनका हाँ मतलब उनका खाना किस तरह है, उनका पीना किस तरह है, उनका चलना फिरना करना, मतलब ये मुल्क की लिटरेसी रेट क्या है और क्या इस मुल्क के जो गरीब आवाम है उसको मौका मिल रहा है। अच्छा,
اب مجھے عمران خان انکل نے چونکہ کل کی اسپیچ میں ایک مثال بھی دی, چائنا کی مثال دی کہ چائنا نے جو ہے پچھلے 30 سالوں میں ملک کی جو 70 کروڑ آبادی ہے اس کو جو ہے غربت سے نکالا, تو آپ کیا کہنا چاہیں گے کہ اس کے حوالے سے؟ مطلب چائنا نے جو ہے اتنے غریب لوگ تھے ان ساروں کو جو ہے ان کے لیے ایک اس طرح اسکول سب کچھ بنائے کہ وہ گھر بیٹھے بیٹھے کما رہے تھے, اور وہ جو گھر بیٹھے یا تو فائبر پہ ڈالرز کما رہے تھے, ڈالرز ہاں, اور وہ جو ڈالرز ہوتے تھے وہ کم ہو گئے اور پیسے اوپر چلے گئے اور ہماری اکانومی بھی اوپر گئی. حسنین, چائنا نے جو ہے اپنے 400 وزیروں کو جو ہے کرپشن کے کیس میں جیل کے اندر کیا, کرپشن کے حوالے سے, اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ تو وہ جو تھے ان اس کی یہ وجہ کہ وہ کرپٹ, وہ پیسے لے رہے تھے, ان کی مجبوری تھی کہ ہم انسانوں کو ہٹائے, تو بس اسی لیے مجبوری سے ان کو جیل میں ڈال دیا. اچھا حسنین, انہوں نے یہ بات بھی کی کہ فورنر جتنے بھی انویسٹرز ہیں اور پاکستانی اوورسیز جتنے بھی ہیں, پاکستان کے جو عوام ہیں جو باہر ملک میں جو انویسٹرز ہیں, کہتے ہیں ان کو ہم دعوت دیں گے, فورنر انویسٹر جتنے بھی ہیں کہ وہ اس ملک میں آئے اور یہاں پر ایسی جگہ پر انویسٹمنٹ کریں کہ جہاں پر جو ہے جابز اپرچونیٹیز لوگوں کو ملے. از اٹ ٹرو؟ یس, جیسے کہ ابھی ہماری کنٹری کا پالیسی اوپر جائے گی اور ڈالرز نیچے جائیں گے, پیسے اوپر جائیں گے, ہمارا پاکستان کا نام روشن ہوں گا, تو جب وہ اس طرح جگہوں میں جائیں گے جیسے اسلام آباد کی مثال ہو گئی, تو وہاں پہ سارے لوگ جو ہیں ان کے پاس جاب سب کچھ کی موجودگی ہے, وہ یہ نہیں سوچیں گے کہ وہ دیکھ وہ تو پاکستانی ہے, وہ یہ نہیں سوچیں گے, وہ کہیں گے کہ واہ یہ تو پاکستانی ہے, ان کی یہ جگہ کتنی خوبصورت سی ہے. مطلب وہ یہ بھی کہیں گے کہ اگر صادق اور امین لوگ دیکھنے تو پاکستان جاؤ, یس سب بیوٹیفل کنٹری دیکھنی ہے تو پاکستان جاؤ. اچھا حسنین, انہوں نے یہ بات بھی کی کہ قانون کو ہم سخت کریں گے, اور جب ایک مجرم جو ہے جرم کرنے سے پہلے 1000 بار سوچے گا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے, تو اس قانون کی سختی کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جیسے پہلے دنوں میں ہمارا گھر کے ساتھ کوئی ہوائی فائرنگ کر رہا تھا, نہ پولیس آئی, کچھ بھی نہیں, کیونکہ وہ یہ سوچ رہے تھے کہ چھوڑو وہ مرے یا نہ مرے یا رو یا کچھ بھی ہو, مجھے کچھ بھی ہو, ہمیں کیا ہے اس سے, ہاں ہم تو اپنی ڈیوٹی پہ ہیں. ہاں تو ابھی جب ہم ابھی اس وقت یسٹرڈے جب وہ عمران خان لیڈر بنے, تو اس وقت جب ہم نے دیکھا پولیس اتنی سخت ہو گئی, مطلب لوگوں نے خوشی میں ہوائی فائرنگ کی اور پولیس آئے, وہ اتنی سختی سے آ گئی کہ انہوں نے جو ہے ہوائی فائرنگ, ہاں ہاں, اور اس کے ساتھ جب تک ان لوگوں کو نہیں پکڑا ہو تبھی تک وہ اپنی گاڑی کو نہیں ہٹا رہے تھے. لوگوں کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ ہوائی فائرنگ جو ہے اسے اوائڈ کریں. اچھا حسنین, عمران خان انکل نے جو ہے اس ملک کی تعلیم کے حوالے سے بات کی کہ ہم اس ملک کی ایجوکیشن کو بہتر بنائیں گے اور اویئرنیس لوگوں میں پھیلائیں گے, اس ملک کی ہیلتھ کیئر پر کام کریں گے, چونکہ جب ایک ملک کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ ہیلدی ہوتے ہیں, جب ایک باڈی ہیلدی ہوتی ہے تو اس کا دماغ ہیلدی ہوتا ہے, اور جب ایک دماغ ہیلدی ہوتا ہے تو وہ آئیڈیاز کریشن کرتے ہیں. اس نے کہا ملک میں اویئرنیس پھیلائیں گے, لوگوں میں اویئرنیس پھیلائیں گے اور الٹریسی ریٹ جو ہے اس کو ختم کریں گے. اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی, عمران خان انکل نے یہ بات بولی, ایجوکیشن جو غریب لوگ ہیں یا جو سرکاری اسکول ہیں اور یہ جو اور یہ پرائیویٹ اسکول, ہاں ہاں, اور ان سے غریب لوگوں کے لیے فری میں کام کریں. جی ہاں, اور امیروں کے لیے پیسے وہ ان سے, مطلب وہ یہ کہہ رہے تھے کہ غریب کے لیے, امیر کے لیے اور مڈل کلاس کے لیے سب کے لیے ایک نظام ہوگا, مطلب امیر کا بچہ بھی سرکاری اسکول میں پڑھے گا اور غریب کا بچہ بھی پڑھے گا. نہیں, پر امیر کو پیسے دینے ہوں گے, کیوں بلکہ بتاؤں, امیر اس طرح اگر فری میں ہو وہ پھر مستی میں آ کے پھر کچھ بھی کرتے ہیں, مطلب امیر لوگوں سے پیسے لیں گے اور غریب لوگوں پر لگائیں گے. ہاں, امیر لوگوں سے پیسے لیں گے, مطلب ابھی امیر آ گیا اسے فری میں اسکول, تو وہ غریبوں کو کہیں گے مارا تمہاری پرسنالٹی اس کو دیکھو,
तो फिर वो इस शरारत में चले जाते हैं। तो उन्होंने जो है फीमेल के हुकूक के हवाले से भी बात की, इसके हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? हाँ, फीमेल जब पढ़ती है तो वो अच्छे से समझती है कि जो फीमेल मतलब गर्ल है तो उसका ऑपरेशन या इस तरह कुछ किस तरह करना है, उसको ज्यादा समझ आती है इस चीजों की। और वो जब एजुकेटेड होती है वो अपने बच्चों को भी सब कुछ सिखा सकती है। मतलब ये हुआ, इफ अ वीमेन इज एजुकेटेड मींस द होल फैमिली इज एजुकेटेड। अच्छा हसनैन, मेरा आखिरी सवाल आपसे ये है कि आप इमरान खान अंकल को और जो गवर्नमेंट है न्यू, उसको क्या पैगाम देने चाहेंगे कि वो इस मुल्क के लिए क्या करे ताकि ये मुल्क आगे बढ़ सके और पाकिस्तान का नाम पूरी दुनिया में रोशन हो सके? गरीब तबके के लोग हैं, इनको थोड़ी सी स्कूल फ्री में उनके लिए बनाए, और वो फ्री में जब स्कूल बनाएंगे उनके लिए उनको थोड़े स्किल्स मिलेंगे, वो थोड़ा सा ऊपर जाएगा हमारा इकोनॉमी, पाकिस्तान का नाम धीरे धीरे से रोशन होने लगेगा, और जो डॉलर है वो नीचे जाएगा, पैसे ऊपर जाएंगे। अच्छा, थैंक यू सो मच हसनैन प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। जी व्यूवर्स, आपने हसनैन की बातें सुनी, मोहम्मद हसनैन, और आने वाली जो गवर्नमेंट है उसको इसने एक पैगाम भी दिया कि आपने इस मुल्क की इकोनॉमी पर, इस मुल्क की एजुकेशन के ऊपर और हेल्थ केयर पे आपने जो है काम करना है, मतलब आप एजुकेशन पे, इस मुल्क पे के एजुकेशन पे बात करें ताकि गरीब अमीर मिडिल क्लास इन सब के लिए एक ही जैसा निज़ाम हो। थैंक यू वेरी मच, और इंशाल्लाह हम एक नए स्टूडेंट के साथ, एक नए सुपर किड के साथ पे हाजिर होंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।